इसी के ज़िंदा और जलाली नाम में सबको सलाम। खुदावंद का शुक्र करते हैं, खुदा बाप की तारीफ़ करते हैं, उसके नाम को मुबारक कहते हैं क्योंकि वही मुबारकबाद के लायक है। मुबारक हैं वो जो लोग खुदा के घर में रहते हैं, वो सदा तेरी तारीफ़ करेंगे। मुबारक है वो आदमी जिसकी कुव्वत तुझसे है और वो हमेशा उसमें शादमान रहता है। वही खुदावंद लश्करों को खुदा हमें ताकत से, कुदरत से, कुव्वत से और अपनी पाक हिकमत से भर देता है। आमीन। आज के ज़िंदा कलाम के लिए हम देखेंगे जो ज़बूर 113 उसकी 9 आयत में लिखा है, वो बाँझ का घर बसाता है और उसे बच्चों वाली बना कर दिल शाद करता है। खुदावंद की हम्द करो। आमीन। पाक कलाम पढ़ जाने पर खुदा की बरकत हो, खुदा का शुक्र हो, खुदा की तारीफ़ हो। खुदा हमें यहाँ सिखाते हैं कि खुदा बाप एक जोड़ा बनाता है और उसे हम देखते हैं जो बरकत देता है और खुदा उन्हें बरकत पे बरकत देता है, उन्हें औलाद देता है। जो औलाद खुदा की तरफ से क्या है, कलाम मुकद्दस में लिखा है, औलाद खुदा की तरफ से बख्शिश है और उसकी बरकत का निशान समझा जाता है। प्रेज़ द लॉर्ड। ये है खुदा जो जिस तरह ज़बूर 68:6 में लिखा है, खुदा तन्हा को ख़ानदान बख्शता है। प्रेज़ द लॉर्ड। वो तन्हा को जोड़ता है और फिर उन्हें ख़ानदान बनाता है और फिर उनकी मदद करता है, फिर उन्हें बरकत पे बरकत देता है। प्रेज़ द लॉर्ड। ये है खुदा जो बरकत पर देता है, बरकत देता है, फिर वो उस खुशहाली में, उस बरमंदी में जो खुदा ने उसे बख्शी जाती है, दी जाती है, उसमें वो उसके शुक्रगुजारियों के गीत गाते हैं। प्रेज़ द लॉर्ड। जो खुदा की शुक्रगुजारी करते हैं। इस तरह ज़बूर 128 उसकी 3-4 में देखें कि तेरी बीवी तेरे घर के अंदर मेवादार ताक की मानित होगी और तेरी औलाद तेरे दस्तरखान पर जैतून के पौधों की मानिद। देखो ऐसी बरकत उस आदमी को मिलेगी जो खुदावंद से डरता है। आमीन। खुदा बाप जो बीवी है, अच्छी बीवी खुदा की तरफ से तोहफा है। खुदा ने कहा कि ये तोहफा मैं तुझे देता हूँ और वो बीवी जो उस घर में होती है वो एक मेवादार दरख्त की मानिंद होती है। जैसे हम देखते हैं खुदा ने तशबीह दी जैतून के दरख्त के साथ कि जैतून के दरख्त में कितनी खूबसूरत होती है, उनके पत्ते हरे रहते हैं, जैतून भी हरे हरे होते हैं, मतलब हरियाली रहती है क्योंकि खुदा बरकत पे बरकत देता है। और खुदा ऐसी बरकत उन्हें देता है जो खुदा के खौफ से चलते हैं, जो खुदा की मर्ज़ी के मुताबिक चलते हैं। अगर वो उसकी मर्ज़ी के मुताबिक नहीं चलते तो खुदा क्या करता है, वो बरकत को ले लेता है। अगर हम देखें ज़बूर 147 उसकी 13-14 में, क्योंकि उसने तेरे फाटकों के बैंतों को मजबूत किया है, उसने तेरे अंदर तेरी औलाद को बरकत दी। आमीन। प्रेज़ द लॉर्ड। ये खुदा है कि खुदा ने कहा है हमारे अंदर वो हमारी औलाद को बरकत देता है और वो तेरी हदों में अमन रखता है और तुझे अच्छी अच्छी गियों से आसूदा करता है, अच्छी ग़िज़ाओं से आसूदा करता है। ये खुदा का कलाम है, ये खुदा के वादे हैं जो उसने अपने लोगों से किए हैं। और फिर हम देखते हैं कि खुदा का कलाम हमें ज़बूर 101 उसकी 5 में दिखाते हैं, बताते हैं, क्योंकि खुदावंद भला है और उसकी शफ़क़त अबदी है और उसकी वफ़ादारी पुश्त दर पुश्त है। ये खुदा ने वादे किए हैं कि जो खुदा के साथ वफ़ादार रहेगा उसकी नस्लों, सातों बल्कि हज़ारों नस्लों को बरकत पे बरकत देता रहेगा। लेकिन जो उसके बरखिलाफ़ हैं, जिस तरह हम देखें असाया उसका 5वां बाब उसकी 20-21 में, और उन पर अफसोस जो बदी को नेकी और नेकी को बदी कहते हैं और नूर की जगह तारीकी को और तारीकी की जगह नूर को देते हैं, वो खुदा उनसे ज़रूर बदला लेगा। वो अपनी नज़र में दानिशमंद बनते हैं और अपनी निगाह में साहिब मुख्तियार होते हैं कि मैं ही हूँ जो कर, लेकिन खुदा का कलाम सिखाता है कि उनको क्या करेगा। बाप जी कहता है मैं सज़ा दूँगा। यूब उसका 21वां बाप उस 19 में देखें कि खुदा उसकी बदी उसके बच्चों के लिए रख छोड़ता है और उसका बदला उसको दे ताकि वो जान ले कि खुदावंद मैं ही हूँ।
ہم دیکھتے ہیں کہ ایوب جو تھا اس نے بہت ساری مصیبتیں اٹھائیں، بہت دکھ سہے، لیکن وہ اس امید پہ تھا کہ وہ اس کا بدن چاہے مر جائے لیکن وہ زمین میں قبر میں گل سڑ جائے، لیکن ضرور ہے کہ وہ اپنے خدا کو روبرو دیکھے۔ پریز دی لارڈ۔ اسی طرح خدا انصاف کا خدا ہے۔ یہاں مراد ہے کہ اس وقت سے جب خدا شریر یعنی بدی کرنے والوں کو سزا دے گا۔ خدا نے کہا میں دوں گا، آسمان اور زمین ٹل جائیں گے لیکن میرے منہ کی باتیں ہرگز نہیں ٹلیں گی۔ اگر ہم 1 اس کی 5-6 میں دیکھیں، اس لیے شریر عدالت میں قائم نہ رہیں گے، نہ خطا کار صادقوں کی جماعت میں، کیونکہ خداوند صادقوں کی راہ جانتا ہے پر شریروں کی راہ نیست و نابود ہو جائے گی۔ یہاں ہم دیکھتے ہیں کہ کس طرح خدا نے کہا ہے یہ سب کچھ ہوگا۔ اگر ہم دیکھیں متی کی انجیل اس کا 25واں باب اس کی 32 آیات میں ہے، اور سب قومیں اس کے سامنے جمع کی جائیں گی اور وہ ہر ایک کو اس سے جدا کرے گا، جیسے چراوا بھیڑوں کو بکریوں سے جدا کرتا ہے۔ سب الگ ہو جائیں گے اور پھر انصاف ہوگا، خدا کی حضوری میں کھڑے ہوں گے۔ مکاشوہ 21 باب اس کی 27 میں بھی لکھا، اور اس میں کوئی ناپاک چیز یا کوئی شخص جو گھلونے کام کرتا ہے، جو غلط کام کرتا ہے، جو جھوٹی باتیں بولتا ہے، جو جھوٹ بولتا ہے، ہرگز خدا کی بادشاہی میں داخل نہیں ہوگا۔ وہی جن کے نام برے کی کتاب حیات میں لکھے ہیں۔ پریز دی لارڈ۔ یہ خدا کے وعدے ہیں۔ اگر ہم سوچیں کہ ہم دنیا میں رہ کے چھوٹی چھوٹی خطائیں غلطیاں کرتے ہیں، جھوٹ بول دیتے ہیں، دوسروں کی ہاں میں ہاں ملا دیتے ہیں، یہ سب گناہ ہے۔ اگر ہم خدا کہتا ہے ایسے ٹھٹھے بازوں کی مجلس میں بھی نہ بیٹھو جہاں ہم اس کا حصہ بن جائے، تو ہمیں اپنے آپ کو جانچنا ہے، ہمیں بار بار وقت دیا جا رہا ہے، ہم نے اپنے آپ کو سنبھالنا ہے۔ اگر دیکھیں مرنے والا مر جاتا ہے، لیکن خدا کیا کہتا ہے کہ میں اس کی سزا اس کے بچوں کو دوں گا، تاکہ وہ جانے کہ میں ہی خدا ہوں، میرے سوا کوئی نہیں۔ شریروں کا چراغ بجھ جائے گا، آفتیں ان پر آ پڑیں گی، جو ہم دیکھتے ہیں کلام مقدس کے اور ان کو بچانے والا کوئی نہیں ہوگا۔ ہاں، لیکن جو خدا کے ساتھ چلتے ہیں، کلام مقدس میں لکھا ہے کہ خداوند ان کے پھاٹکوں کو کیا کرے گا؟ مضبوط کرے گا، اور ان کو کیا کرے گا؟ برکت دے گا، اور یروشلم اور اس کے باشندوں کے لیے خدا کی برکتوں میں وہ مضبوط پھاٹکوں میں رہیں گے، سلامتی کے ساتھ رہیں گے، باکثرت اولاد ہوگی اور عمدہ فصلیں ہوں گی، سب کچھ ہوگا۔ پریز دی لارڈ۔ اس لیے ہمیں کیا کرنا ہے؟ کیونکہ تیری بارگاہ میں ایک دن ہزاروں سے بہتر ہے۔ میں اپنے خدا کے گھر کا دربار ہونا اور شرارت کے خیموں میں بسنے سے زیادہ پسند کروں گا، کیونکہ خداوند خدا آفتاب اور سپر ہے۔ خداوند فضل اور جلال بخشے گا اور راست رو سے کوئی نعمت باز نہ رکھے گا۔ آمین۔ پریز دی لارڈ۔ اے لشکروں کے خداوندوں کے خدا، مبارک ہے وہ آدمی جس کا توکل خداوند پر ہے۔ ہمیں اپنا توکل بھروسہ خداوند خدا پہ رکھنا ہے، تاکہ اس کا کلام، اس کے وعدے ہم سب کی زندگی میں پورے ہوں۔ آمین۔ آئے ہم سب کے لیے اس کلام کی قدرت کو مانگتے ہیں، تاکہ خدا کا فضل، اس کی محبت، اس کی رحمت، اس کی تسلی اور اس کی برکات ہمیشہ اب سے لے کر ہمیشہ تک ہوتی رہیں۔ خدا کے نگہداشت فرشتے ہر دن، ہر وقت، ہر گھڑی آپ سب کی حفاظت کریں، یسوع کے نام سے آمین۔ یقیناً بھلائی اور رحمت عمر بھر ہم سب کے ساتھ رہے گی، اور ہم ہمیشہ اپنے زندہ خدا کے گھر میں سکونت کریں گے۔ آمین۔ گاڈ بلیس یو آل۔